नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आप देख रहे हैं यूपीडिया चैनल। हम आपको अपने चैनल पर खुशामदीद कहते हैं। प्यारे दोस्तों, आज जो अमल जो वजीफ़ा मैं आप लोगों को बताऊंगा, ये बड़ा ही ज़बरदस्त किस्म का वजीफ़ा है। जो इंसान चाहता है कि उसे तरक्की नसीब हो, तो ये तरक्की के लिए आज का अमल है। आपको अपने काम में तरक्की चाहिए, अपने कारोबार में तरक्की चाहिए, अपनी जॉब में तरक्की चाहिए, अपनी फैमिली में तरक्की चाहिए। गर्ज ये कि आपको जिस मकसद में भी तरक्की मकसूद हो और मतलूब हो, तो आप हमारे इस अमल को गौर से देखिए। इंशाअल्लाह ताला आज जो अमल और वजीफ़ा मैंने आप लोगों को बताना है, ये वजीफ़ा ही तरक्की से मुतअल्लिक़ है। अल्हम्दुलिल्लाह, हमारे इस वजीफ़े के ज़रिए से बहुत सारे लोग तरक्की हासिल कर चुके हैं। जो बहुत ही कम सैलरी के ऊपर जॉब कर रहे थे, ये अमल करने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह वो बहुत अच्छी पोस्ट पे काम कर रहे हैं। जो बिल्कुल बेरोज़गार की ज़िंदगी गुजार रहे थे, अल्लाह ताला ने उनको आला रोज़गार अता फरमा दिया है। दोस्तों, जो किसी भी हवाले से परेशान थे, अल्लाह ताला ने उनको बेहतरीन खुशहाल कर दिया है। इसलिए मैं आपसे दरख्वास्त करूँगा कि आज के इस ख़ास अमल को और ख़ास वजीफ़े को आप गौर से सुनिए, आखिर तक इस वीडियो को देखिए और अच्छी तरह से इस अमल को समझने की कोशिश कीजिए। जिस तरह से आपको ये अमल बताया जाए, आपने बिल्कुल उसी तरह से ये अमल करना है। आपने इसको अच्छी तरह से समझना है ताकि आपके लिए करना आसान हो। क्योंकि जो इंसान अच्छी तरह से किसी काम को समझ लेता है, उसके लिए अच्छी तरह से वो काम करना आसान हो जाता है। और जो इंसान अच्छी तरह से किसी काम को समझता नहीं है, तो डेफिनेटली अच्छी तरह से वो काम को कर भी नहीं पाता। प्यारे दोस्तों, आज दुनिया का हर इंसान तरक्की चाहता है और अपनी तरक्की को हासिल करने के लिए, उसको देखने के लिए इंसान हर तरह की कोशिश करता है। सुबह से लेके शाम तक, शाम से लेके रात तक, रात से लेके सुबह तक कोहलू के बैल की तरह इंसान अपने आप को मुश्किलात की चक्की में पीसता रहता है, सिर्फ तरक्की को देखने के लिए। अगर उसका अपना कारोबार है, तो वो ये चाहता है मुझे इतनी तरक्की हो, इतनी तरक्की हो कि एक दुकान से 2 दुकानें बन जाएं, अगर 2 हैं तो 2 से 3 बन जाएं। दोस्तों, एक तालिब इल्म अगर वो स्कूल में, कॉलेज में पढ़ रहा है, उसकी ये ख्वाहिश और हसरत है उसे इतनी तरक्की मिले, इतनी तरक्की मिले कि हर जगह पे मेरिट लिस्ट में उसका नाम टॉप पे हो। अगर कोई इंसान सोशल मीडिया को इस्तेमाल करता है, उसके दिल की ये हसरत है उसके चैनल को इतनी तरक्की मिले, इतनी तरक्की मिले कि ये तमाम दूसरे चैनलों से रैंकिंग के एतबार से ऊपर चला जाए। प्यारे दोस्तों, हर इंसान तरक्की को चाहता है। चाहे वो अमीर है फिर भी तरक्की चाहता है, गरीब है फिर भी तरक्की चाहता है, मर्द है या औरत है, जवान है या बच्चा है, हर एक की ख्वाहिश है, हसरत है कि बस उसके नसीब में तरक्कियां ही तरक्कियां हों। इंशाअल्लाह ताला जो अमल मैं आप लोगों को बताऊंगा, इतना ज़बरदस्त पुरतासीर अमल है और इतनी अपने अंदर ताकत रखता है। इंशाअल्लाह जो एक दफ़ा इस अमल को कर लेता है, अल्लाह पाक अपने ख़जानों से उसको तरक्कियाँ नसीब फरमाते हैं। प्यारे दोस्तों, तरक्की की तलाश में निकलना और इसको तलब करना, ये बहुत ही महबूब चीज़ है, ये कोई मायूब चीज़ नहीं है। जो इंसान तरक्की की तलब में नहीं निकलता, उसमें सुस्ती छा जाती है। वो मेहनत से भागता है, हार्ड वर्किंग से भागता है और वो बहुत ज़्यादा लेज़ी होकर ज़िंदगी गुजारता है, जो कि अल्लाह ताला को बिल्कुल भी पसंद नहीं है। बल्कि अल्लाह ताला को तो एक ताकतवर कवी मोमिन पसंद है। इसीलिए हदीस पाक के अंदर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया था, अल कासिबु हमीबुल्लाह, कि जो इंसान एफर्ट करता है, अपने हाथों के साथ कमाता है, अपने वजूद से खून पसीना निकालता है, मेहनत के साथ कमाई को हासिल करता है,
تو وہ اللہ تعالیٰ کا دوست ہے۔ اس لیے پیارے دوستو، میں بھی چاہتا ہوں آپ میں سے جتنے لوگ بھی مجھے سن رہے ہیں، ہر ایک کی یہ خواہش اور حسرت ہے اللہ تعالیٰ اس کو اعلیٰ سے اعلیٰ کر دے، آئے دن اسے دن دگنی رات چگنی ترقی ملتی جائے۔ تو پیارے دوستو، اس عمل کو غور سے سنیے گا۔ یہ عمل میں آپ لوگوں کو بتانے لگا ہوں، اس عمل کے اندر اللہ تعالیٰ کے خوبصورت نام ہیں۔ پیارے دوستو، جس ترتیب سے میں پڑھوں گا آپ لوگوں نے اسی ترتیب سے پڑھنا ہے، کسی نام کو آگے پیچھے نہیں کرنا، کسی نام کو دوسرے کے ساتھ مکس نہیں کرنا۔ ہر چیز کی ایک اپنی تاثیر ہوتی ہے، اپنی طاقت ہوتی ہے، ہر چیز کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے۔ اس لیے جو میں بتانے لگا ہوں ان الفاظ کو آپ نے اسی طرح کرنا ہے۔ اور ایک بات غور سے سن لیجئے گا، آپ نے یہ عمل جب بھی کرنا ہے وضو کی حالت میں کرنا ہے، بغیر وضو کے آپ نے اس عمل کو بالکل بھی نہیں کرنا۔ پیارے دوستو، آپ نے دن میں کوئی بھی وقت طے کر کے، چاہے نماز سے پہلے کا ہو یا نماز کے بعد کا ہو، جس وقت میں آپ کو سہولت ہو آپ اس عمل کو کر سکتے ہوں، آپ نے اسی ٹائم پہ اس عمل کو کرنا ہے۔ اور یاد رکھیے گا، اس عمل کو آپ نے 7 دن تک جاری رکھنا ہے، 7 دن سے کم بالکل نہیں کرنا، اور 7 دن سے زیادہ کی آپ کو ضرورت نہیں ہے۔ انشاءاللہ تعالی 7 دن کے اندر اندر اللہ تعالیٰ آپ کو ایک اپنے غیبی نظام سے متعارف کروا دیں گے، آپ خوشحال والی زندگی شروع کر دیں گے۔ اور اس عمل کو کرنے کے بعد آپ نے بالکل صبر کا دامن تھامنا ہے، بے صبری کا مظاہرہ بالکل بھی نہیں کرنا۔ تو وہ عمل کیا ہے؟ آپ نے اللہ تعالیٰ کے یہ خوبصورت نام پڑھنے ہیں، یا غنی یا اللہ، یا حفیظ یا اللہ، یا باسط یا اللہ۔ دوستو، ان الفاظ کی آپ نے تسبیح پڑھنی ہے، اور ان تینوں کو ملا کے ہی ایک دفعہ اکاؤنٹ ہوگا، اس کی آپ نے 101 دفعہ تسبیح کرنی ہے، اور اس عمل کو جاری رکھنا ہے 7 دن تک۔ انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ کا غیبی نظام آپ کے حق کے اندر جاری ہو جائے گا، اور دولت بارش کی طرح آپ کے اوپر برسے گی۔ آپ کو ہر کام کے اندر ترقی ملے گی، اپنا کام ہوگا تو ترقی ملے گی، آپ کی جاب ہوگی اس میں ترقی ہوگی، اگر کوئی اسٹوڈنٹ کر رہا ہے اس کو کلاس میں ترقی نصیب ہوگی۔ انشاءاللہ تعالی اس عمل کے کرنے کے بعد آپ بہت زیادہ خوش ہو جائیں گے۔ آپ سے درخواست ہے، اگر یہ ویڈیو اچھی لگی ہے، صدقہ جاریہ سمجھتے ہوئے آپ اس کو آگے دوسرے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں، اس کو لائک بھی کر دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔